अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नुमान। आज मैं एक ज़िंदगी के बहुत ही अहम और ख़ास टॉपिक पे बात करने जा रहा हूं। तो बताऊंगा कि कामयाबी बेसिकल है क्या चीज़। कि हर बंदा ज़िंदगी में कामयाब होना चाहता है, लेकिन हमें पता ही नहीं कि कामयाबी है क्या चीज़। आप किसी बच्चे से भी पूछें कि आप कामयाब होना चाहते हैं, वो भी कहेगा कि मैं कामयाब होना चाहता हूँ। किसी अनपढ़ से पूछेंगे कि आप कामयाब होना चाहते हैं, वो भी कहेगा कि मैं कामयाब होना चाहता हूँ। किसी बुजुर्ग से पूछें कि आप कामयाब होना चाहते हैं, वो भी कहेंगे कि मैं कामयाब होना चाहता हूँ। किसी पढ़े लिखे आदमी से पूछेंगे कि आप कामयाब होना चाहते हैं, वो भी आपको क्या जवाब देगा कि मैं कामयाब होना चाहता हूँ। पर किसी से भी सवाल करके पूछ लें कि भाई मुझे बता दो कामयाबी चीज क्या है, किस चीज में कामयाब होना चाहते हो, वो उसको पता ही नहीं है। कामयाब तो वो होना चाहता है, लेकिन उसे पता नहीं कि कामयाबी चीज क्या है। तो कामयाबी की जो मेरी सोच के मुताबिक तारीफ है, डेफिनेशन है, उसको यूं भी कहा जा सकता है कि मुसलसल जिद्दो जहद करने के बाद किसी चीज को या किसी मंजिल को हासिल कर लेना, उसका नाम कामयाबी होती है। जरूरी नहीं कि ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाने का नाम ही कामयाबी होता है। नहीं, हाँ, आजकल तो ट्रेंड बना हुआ है कि जो बंदा अच्छे का पैसे कमा रहा है, लोग कहते हैं कि ये बंदा कामयाब है। नहीं, कामयाबी असल ये चीज होती है कि अगर आपका कोई ख्वाब है, कोई चीज आपके जहन में है कि यार मैं नहीं वो चीज हासिल करनी है, अगर तो आप वो चीज अपनी जिंदगी में हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं, तो आप कहेंगे कि मैं कामयाब हो गया हूं अपने मकसद में। ठीक है, लेकिन हमें पता नहीं होता ना कि कामयाबी चीज क्या है। सोच नहीं आती कामयाब होने के लिए करना क्या पड़ता है, कामयाबी है क्या, हमें समझ ही नहीं आती। अपनी सारी जिंदगी हमारी गुजर जाती है, हमें नहीं समझ आती कामयाबी है क्या, कामयाबी कैसे मिलेगी। कामयाबी के लिए सबसे मेन चीज ये हो कि आपके ख्वाब होने चाहिए। ख्वाब क्या होते हैं? ख्वाब वो नहीं होते कि जो हम लोग सोते हुए देखते हैं कि रात को ख्वाब आया कि ये मेरा ख्वाब है। नहीं, ख्वाब वो नहीं होता। ख्वाब तो वो होता है जो जागती आंखों के साथ देखा जाए। ये बहुत लंबा टॉपिक है, इस पे मैं इंशाल्लाह वीडियो पूरी बनाऊंगा कि ख्वाब कैसे बनाते हैं और ख्वाब के साथ हम किस तरह ख्वाब अपने बना के किस तरह कामयाब हो सकते हैं। ख्वाब तो देखा था अल्लामा इकबाल ने। अल्लामा इकबाल ने क्या ख्वाब देखा? अल्लामा इकबाल ने ये ख्वाब नहीं देखा था कि वो सो रहा है और उसने देखा है कि हमारी एक अलग रियासत है। नहीं, वो सो के नहीं ख्वाब देखा था, उन्होंने जागती आंखों से ख्वाब देखा था। कैसे? कि उनके अंदर एक सोच पैदा हुई थी कि हमें एक अपनी अलहदा रियासत बनानी चाहिए जिसका नाम होगा पाकिस्तान। वो ख्वाब था जो तामील किया, मुकम्मल किया कायदे आज़म ने। कैसे किया ये भी एक लंबा टॉपिक है, इस पे भी बात होगी इंशाल्लाह जल्दी जो है वो इस पे भी वीडियो बना के आप लोगों से को बताया जाएगा। कुछ लोगों को कामयाबी प्लेट में भी मिल जाते हैं। कुछ तो लोग ऐसे होते हैं ना कि उनको कामयाबी मेहनत के साथ करना पड़ती है, तो कुछ लोगों को बनी बनाई कामयाबी प्लेट के अंदर भी मिल जाती है। तो उसकी मैं आपको एक शॉर्ट्स सी जो स्टोरी के साथ समझाऊंगा। फनी भी है और सबक अमेज भी है, आप लोगों ने इसको गौर से सुनना है। एक दफ़ा एक बादशाह हो गया बीमार। बादशाह को समझ आ गई कि मेरी ज़िंदगी के जो है वो आखिरी दिन चल रहे हैं, कि मेरा मतलब कि आखिरी टाइम आ गया, इसके बाद मेरे बचने की कोई उम्मीद नहीं है। औलाद भी नहीं थी उसकी। बादशाह को समझ नहीं आ रही थी कि मैंने इसको किस तरह करना है। एक दिन ना सोचते हुए उसे ख्याल आया कि यार मैं ना कुछ इस तरह की शर्त रखता हूँ कि कोई बंदा वे पूरी ना कर पाए। अचानक उसमें ख्याल आता है कि वो अपने वजीर को बताता है कि यार पूरे रियाया के अंदर बता के आओ कि बादशाह ने शर्त ये रखी है कि मेरे मरने के बाद मैं बादशाह उसको बनाऊंगा जो मेरी कब्र के अंदर पहली रात गुजारेगा। मतलब जब मैं फोत हो जाऊं मुझे दफनाना नहीं, एक रात का टाइम आपने मुझे रखना है और ये पहली रात जो है वो मेरी जगह पे किसी और बंदे को आपने दफनाना है। अगर तो वो कामयाब हो गया तो उसको आपने बादशाह दे देनी है, अगर वो कामयाब ना हुआ तो फिर उसको बादशाह नहीं देनी। एक गरीब आदमी मेरे जैसा, उसने सोचा, जब उस तक बात पहुंची उसने सोचा कि यार मेरे पास तो कुछ नहीं है, ना घर है, ना बीवी है, ना बच्चे हैं, कुछ भी नहीं है, एक गधा ही है मेरे पास, इसका मैंने क्या हिसाब देना है।
تو میں ہمت کر کے قبر میں پہلی رات گزارتا ہوں، پھر بادشاہت مل جائے گی، ساری زندگی عیاشی کریں گے۔ وہ ارادہ کر لیتا ہے، وہ بادشاہ کے پاس جب اپنی بات پہنچاتا ہے کہ بادشاہ صاحب میں آپ کی رات میں قبر کے اندر پہلی رات گزاروں گا۔ کچھ وقت گزرتا ہے، وقت گزرنے کے بعد بادشاہ فوت ہو جاتا ہے، بیمار تھا، ٹائم پورا ہو گیا، مرنا تو سب نے ہے، وہ مر جاتا ہے۔ تو جو بندہ کہتا ہے کہ میں رات کو قبر میں گزاروں گا پہلی رات، اس کو بلا لیتے ہیں، بلا کے قبر تیار ہو جاتی ہے، تیار ہونے کے بعد اس کو قبر کے اندر رکھ کے رات کو دفنا کے واپس آ جاتے ہیں، رات کو آ جاتے ہیں فرشتے آتے اٹھا لیتے ہیں، بھائی اٹھو حساب دو۔ کہتا ہے کہ بھائی میرے پاس تو ہے کچھ نہیں، تو میں کس بات کا حساب دوں، میرے پاس صرف ایک گدھا ہے۔ انہوں نے کہا چلو گدھے کا حساب دے دو۔ کہتا ہے پوچھو کیا پوچھنا ہے گدھے کے بارے میں، کیا حساب لینا ہے؟ کہتے ہیں کہ وہ فلاں دن فلاں ٹائم پہ آپ نے گدھے کے اوپر وزن رکھا ہوا تھا، اور وزن رکھ کے آپ نے اس کو مارا تھا جی بالکل مارا تھا، تو آپ نے گدھے کے اوپر ظلم کیا تھا، چلو بھائی لگاؤ اس کو 5 لیٹر۔ 5 لیٹر کھانے کے بعد وہ کہتا ہے اچھا چلو یار کوئی بات نہیں، اب اس کے بعد کون سا اور حساب ہونا ہے؟ پھر فرشتے پوچھتے ہیں وہ فلاں دن آپ نے گدھے کو بھوکا رکھا تھا، ہاں رکھا تھا، لگاؤ بھائی 10 لیٹر اس کو۔ پھر تھوڑے وقت کے بعد پھر فرشتے پوچھتے ہیں کہ وہ فلاں ٹائم نے آپ نے گدھے کو پورا دن بھوکا باندھا ہوا تھا، سایہ بھی نہیں تھا، دھوپ کے اندر باندھا ہوا تھا، تو ہاں وہ فلاں دن میں کہیں گیا ہوا تھا واقعی، اس کا حساب دو۔ ایسے کرتے کرتے پوری رات گزر جاتی ہے، حساب نہیں مکمل ہوتا۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ صبح ہو گئی ہے، سارے لوگ اکٹھے ہیں کہ ہم بادشاہ صاحب کو دیکھنے آ رہے ہیں کہ ہمارے جو نئے بادشاہ صاحب ہیں وہ کیسے دکھتے ہیں، آئیں ان کی کو دیکھتے ہیں۔ قبر کھودتے ہیں، کھودنے کے بعد جیسے ہی قبر اوپن ہوتی جاتی ہے، کھلتی جاتی ہے، بادشاہ صاحب قبر سے نکل کر بھاگ جاتے ہیں۔ لوگ پیچھے پیچھے ہوتے ہیں کہ بادشاہ صاحب آپ ہمارے نئے بادشاہ ہیں، آپ ہمارے آئے محل میں بیٹھے اور ہمیں حکم دیں کہ ہم نے کرنا کیا، آپ تو ہمارے نئے بادشاہ ہیں، آپ کدھر بھاگ رہے ہیں؟ وہ کہتا ہے بھائی میں نے نئی بادشاہت کرنی، جو مجھ سے ساری رات ایک گدھے کا حساب نہیں ہوا، میں پوری کائنات کا یا پوری اس علاقے کا میں کس طرح حساب دے سکتا ہوں، اور اس نے بادشاہت نہیں لی۔ تو اسی طرح کچھ لوگوں کو کامیابی جو ہے وہ پلیٹ کے اندر بھی مل جاتی ہے، اور ان کو سمجھ نہیں آتی کہ اس کو کرنا کیسے ہے اور اس کو سنبھالنا کیسے ہے۔ اصل کامیابی کی قدر وہ لوگ کرتے ہیں جنہوں نے زور لگا کر کامیابی حاصل کی ہوئی ہوتی ہے، جن کو کامیابی پلیٹ میں ملتی ہے ان کو اس کی قدر نہیں ہوتی۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اچھی ویڈیو میں، لیکن اس سے پہلے آپ نے ایک کام کرنا ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آ سکے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔